अस्सलामुअलैकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। डस्का सियालकोट में ज़ारा केस, ऐसा अंधोनाक वाक़या जिसने लोगों को दहला कर रख दिया है और सब लोग ये जानना चाहते हैं कि इस केस में पेशरफ्त क्या हुई है। ये जो मरकज़ी मुल्ज़िम करार पाए हैं इनको सज़ा क्या मिलेगी। तो आज की वीडियो में मैं आपको अहम पेशरफ्त, अभी तक की अपडेट बताने जा रही हूँ। बड़े मुसद्दिका ज़राए से चीज़ें हम तक पहुँची हैं कि तफ्तीशी टीम ने क्या क्या कुछ देखा, कैसे कड़ियों से कड़ियाँ मिलाई और किस तरह से वो मुल्ज़िमान जो ये साबित करना चाह रहे थे कि ज़ारा ज़ालिम है और वो मज़लूम है, वो किस तरह शिकंजे में आए और अदालत ने कार्रवाई क्या की है। इस वक्त ये तमाम लोग कहाँ हैं, इनको सज़ा क्या हो सकती है। साथ ही साथ एक अहम चीज़ इस वक्त हुई है, कदीर रूपोश है, रूपोश तो नहीं आप कह सकते, गायब है। वो कहाँ गायब है? उसने एक मरतबा सहाफ़ियों से गुफ्तगू की थी, उसके बाद उससे राबिता नामुमकिन सा नज़र आ रहा है। उसके बारे में भी बात करूँगी। इससे पहले कि तफ्तीशी टीम जिनसे हमारा राबिता हुआ है उन्होंने जो जो चीज़ें बताई हैं वो आपको बताऊँ, सबसे अहम अपडेट आपको ये दे देती हूँ कि तफ्तीश को पुलिस की जानिब से मुकम्मल कर लिया गया है। पिछली हेयरिंग पे जब अदालत में पुलिस गई और मुल्ज़िमान को पेश भी किया गया जहाँ पर वो मुँह छुपाते फिर रहे थे, वहाँ पर जिस्मानी रिमांड की इस्तदा नहीं की गई। पुलिस ने कहा कि हमने तफ्तीश मुकम्मल कर ली है, जो भी हक़ाइक़ हमारे सामने आए वो मुअज़्ज़ज़ अदालत को हम पेश कर चुके हैं। आलाए क़त्ल भी हम अदालत में पेश कर चुके हैं। जो जो मुल्ज़िमान ने कहा, जो जो हमारी फ़ाइंडिंग है वो हमने आपको पेश कर दी है। आप अदालत जाने, अदालत का काम जाने और ये लोग जाने। तो अदालत ने जिस्मानी रिमांड, ज़ाहिर मांगा नहीं गया था तो दिया नहीं गया, जुडिशल रिमांड शुरू हो चुका है। जुडिशल में ये होता है कि जेल में भेज दिया जाता है मुल्ज़िमान को। वो आप समझें कि एक तरह का अब पूरा का पूरा जो मामला है वो अदालत के अंडर आ गया है कि वो कितनी सज़ा सुनाते हैं, क्या सज़ा सुनाते हैं। और यहाँ पर चीज़ें बड़ी क्लियर हैं। अब मैं आ जाती हूँ उस नुक्ते की तरफ के जो तफ्तीशी टीम है उसने किस किस तरह से कड़ियों से कड़ियाँ मिलाई, किस किस तरह से ये चालाक मकार मुल्ज़िमान इनको इस नहज पर ले आए कि उन्होंने खुद अपने मुंह से बताया कि उन्होंने क्या क्या कुछ किया है। तो जी, डीएसपी आबिद रशीद हैं, उसके अलावा उनकी टीम में तौक़ीर और सिकंदर शामिल हैं जिन्होंने ये तमाम तफ्तीश की थी और उसकी लम्हा बलम्हा अपडेट मैं आपको बताने वाली हूँ आज की वीडियो में। उससे पहले आपको ये बताती हूँ कि कदीर इस वक्त कहाँ है। कदीर अपने ससुर के साथ मौजूद रहा और पुलिस डे वन से जब वो पहुंचा यहाँ पर तो उससे तफ्तीश करती रही, उससे पूछगछ करती रही, क्योंकि ज़ाहिरी बात है वो आखिरी दिन तक, एक दिन पहले अपनी बीवी से इन टच था। उसके फ़ोन में भी देखा गया कि क्या डाटा मौजूद है, क्या क्या गुफ्तगू होती रही, क्या कुछ उसने महसूस किया अपनी बीवी की गुफ्तगू के अंदर। तो सहाफ़ियों से भी उसने बातचीत की थी, लेकिन उसके बाद वो एकदम से गायब हो गया। वो यहाँ कहीं नहीं रह रहा, ना अपनी वो वालदा के घर पर रहने को तैयार है, क्योंकि वो सख्त नाला है उसका। उसका कहना आपने सुना ही होगा, मेरा घर तबाह बर्बाद हो गया। वो गुजरांवाला में एक जगह मौजूद है और अब उसने अपने फ़ोन को भी बंद कर रखा है कि वो किसी से राबिता करना नहीं चाहता। पुलिस उसको जिस डेट पे बुलवाती है वो वहाँ पर आ जाता है, उनसे जो भी सवालात होते हैं जवाबात उनको देता है। अब तो तफ्तीश भी मुकम्मल होगी, तब तो वो मुकम्मल तौर पर पसे मंज़र से गायब हो चुका है, क्योंकि लोग बताते हैं कि उसकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है, वो बहुत तकलीफ़ में मुब्तला है। ज़ाहिरी बात है, जिसका घर उजड़ गया हो वो तकलीफ़ में नहीं आएगा तो और क्या करेगा। और वो भी कोई और नहीं, उसके अपने प्यारे हैं, उसकी सगी माँ, उसकी बहनें, तमाम लोग उसमें मुलव्वस हैं। तो जो तफ्तीशी टीम है अब उसकी फाइंडिंग्स की तरफ आ जाते हैं। बड़ी तफसील से ये चीज़ें मुझ तक भी पहुंची हैं। मैंने मुख्तलिफ़ ज़राए से इन चीज़ों को जमा किया है ताकि आप तक पहुंचाया जा सके। और अब यही इस्तदा हम अदालत से भी कर सकते हैं कि इन मुल्ज़िमान को कड़ी से कड़ी सज़ाएँ दी जाएँ। केस बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ा है, तफ्तीश बड़ी तेज़ी से मुकम्मल हुई है, फाइंडिंग्स सारी पुलिस ने जमा कराई हैं। तो जो आबिद रशीद हैं डीएसपी, उन्होंने ये बताया है कि जिस वक्त हमें इत्तला मिली हम वहाँ पर पहुँचे। हमने घर को देखा तो घर मामूल की तरह से लग रहा था, जैसे घर होते हैं। और हमें ये जैसे बताया जा रहा था कि ज़ारा घर से चली गई है, वो किसी के साथ शायद भाग गई है, फ़रार हो गई है। तो ये नुक्ता तो हमने फ़ौरी तौर पर रद्द कर दिया, क्योंकि अगर कोई ख़ातून ऐसा करती है तो वो घर से अपना साज़ो सामान, चीज़ें सब कुछ समेट कर जाती है। वहाँ ऐसे कोई आसार नज़र नहीं आ रहे थे। उसकी तमाम चीज़ें वहीं पर मौजूद थी, यहाँ तक कि उसका बच्चा भी वहीं पर मौजूद था। तो ऐसा मुमकिन नहीं था कि वो भाग गई हो। फिर उन्होंने कहा कि बेडरूम के अंदर हमें
کچھ ایسی ایکٹیویٹی کے آثار نظر آئے جو ان یوزول تھی. بیڈ پر ایسا لگتا تھا کہ شاید کوئی دھینگا مشتی ہوئی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ گھر میں غیر معمولی طور پر خوشبو تھی، بہت تیز خوشبو تھی، جو ان کو چھپانے کے لیے ایسا کیا گیا ہوگا یقینی طور پر، کیونکہ ظاہر ہے جس طرح کا ظلم انہوں نے روا رکھا زارا کے ساتھ، جو کچھ کیا، میں اس کو ریپیٹ کرنے کی ہمت اور قوت بھی نہیں رکھتی کہ یقین جانے اس کیس کے بعد نا راتوں میں یہ خیال آتا ہے اور نیند غائب ہو جاتی کہ اس لڑکی کے ساتھ اتنا ظلم، اتنی بربریت، اور ان لوگوں میں ایسی ہمت اور جرأت کہاں سے آ گئی. بہرحال وہ کہتے ہیں کہ گھر میں بہت تیز خوشبو تھی، ایسے لگتا تھا کہ گھر کو مہکانے کی کوشش کی گئی ہے اور کچھ چھپانے کی کوشش کی گئی ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک ٹیم کو ہم نے لگا دیا کہ وہ سی سی ٹی وی کی فوٹیج نکالنے کی کوشش کرے. پھر ایک طرف گھر میں جو لوگ موجود تھے ان سے بات چیت شروع کر دی گئی. سغرا، یاسمین اور عبداللہ موجود تھا وہاں پر، اور چھوٹا بچہ شافع وہ تو اس طرح سے کچھ بتا نہیں رہا تھا، وہ رو رہا تھا، پریشان تھا. کہنے لگے کہ پہلے تو انہوں نے یہی کہنے کی کوشش کی کہ وہ کوئی اچھی بہو نہیں تھی، وہ ہمارے ساتھ ایسا سلوک کرتی تھی، وہ بری تھی، یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ وہی بھاگ گئی ہے. لیکن جب ہم نے اپنے طریقہ کار کو اپنایا اور تینوں لوگوں کو الگ کر دیا، یاسمین کو بھی، سغرا کو بھی اور عبداللہ کو بھی الگ کر دیا، اور ان سے کراس کویسچننگ کی، جو وہ سوالات کسی ایک سے پوچھتے تھے، دوسرے سے الگ انداز سے پوچھتے تھے، تیسرے سے الگ انداز سے پوچھتے تھے، وہاں پر وہ پھنس گئے. اب انہیں سمجھ نہ آیا کہ کیا کیا جائے. پھر سب کے بیانات میں تضاد سامنے آنے لگے. اس کا مطلب یہ کہ وہ ہوا کچھ اور تھا، اس کو بنایا کچھ اور جا رہا تھا. تو کہتے ہیں یہاں سے ہمارا شک جو ہے وہ یقین میں بدلنے لگا. پھر بالآخر سغرا نے خود ہی سب کچھ اگل ڈالا، اس نے کیا کیا کیا، کس طرح سے کیا. پھر دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ سی سی ٹی وی جو ہے وہ سکندر نامی پولیس آفیسر نے تلاش کی تھی، اور سی سی ٹی وی میں وہ بتاتے ہیں کہ بہت اہم چیز ہم نے نوٹ کی، وہ یہ کہ جب گھر سے باہر جا رہے ہیں یاسمین، سغرا یا عبداللہ، تو ان کے ہاتھ بالکل خالی ہیں، اور جس وقت وہ گھر کے اندر انٹر ہو رہے ہیں تو ان کے ہاتھ میں کپڑا، چادر نما ایسی کوئی چیز موجود ہے. کہتے ہیں اس سے ہمیں شک ہوا کہ کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ہوئی ہے. پھر وہ بتاتے ہیں کہ عبداللہ جس وقت گزر رہا ہے گلی سے، کیونکہ ان کے اپنے گھر میں تو سی سی ٹی وی نہیں تھا، اور ہوتا بھی تو یقینی طور پر اس کو بند کر دیا گیا ہوتا. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایسے چور نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ کوئی اسے دیکھ تو نہیں رہا، کیونکہ چور کی داڑھی میں تنکا ہوتا ہے. تو یہ تمام چیزیں انہوں نے کہا کہ ہم نے نوٹس کی. اس کے بعد ان کو پھر زیر حراست لیا، ان سے مزید پوچھ گچھ کی گئی، ارد گرد کے محلے والوں کو بھی اس میں شامل تفتیش کیا گیا، اور 4 افراد جن کو پوچھ گچھ کے لیے بلایا گیا وہ ابھی بھی پولیس کے پاس ہی موجود تھے، تاکہ مزید چیزیں جو ہیں ان سے حاصل کی جا سکیں، شواہد ان سے حاصل کیے جا سکیں. اب ان کو بھی بھیج دیا گیا ہے کیونکہ جوڈیشل ہو چکے ہیں یہ 4 ملزمان. تو وہ کہتے ہیں اس طرح سے ہم یہاں تک پہنچے. تو اب یہ کیس جو ہے مکمل طور پر عدالت میں موجود ہے، اور میں اپنے پلیٹ فارم سے یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جو اتنا ظلم کر رہا ہے اس کو عبرت کا نشان ضرور بنانا چاہیے، تاکہ آئندہ کوئی اس قسم کی حرکت نہ کرے. اور پھر ساتھ ہی ساتھ اس چیز کی تفتیش بھی ہونی چاہیے کہ سغرا اور یاسمین کالا جادو کرنے میں بھی ملوث ہیں، کیونکہ بعد میں پولیس نے جب تھورو وہاں پر انویسٹیگیشن کے بعد تلاشیاں لی تھیں تو گھر سے ایسی چیزیں بھی برآمد ہونے کے شواہد ملے ہیں جو کالے جادو میں استعمال کی جاتی ہیں. تو یہ جرم انہوں نے کیا، اس کے ساتھ اور کون سے جرائم میں وہ ملوث رہے ہیں. اپنی ہی بیٹی کی بھی جان لینے کی بات کی گئی ہے، ایک بچے کی بھی جان لینے کی بات کی گئی ہے. تو یہ ایک سے زیادہ انسانوں کی جانیں لینے میں ملوث رہے ہیں یہ تمام لوگ. تو اب یہ چاروں لوگ اس وقت جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں، اور عین ممکن ہے کہ اگلی ہیئرنگ کے اندر، اگلی پیشی کے اندر ان کو سزا سنا دی جائے. تو آپ تمام لوگ بھی اس کوشش میں لگے رہیے، اس کیس پر بات کرتے رہیے، تاکہ عدالتی کارروائی ان کے خلاف زارا کو انصاف مل سکے. اور دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام بیٹیوں کو محفوظ رکھے. اور ماں باپ کے دل بڑے نرم ہوتے ہیں اور وہ خوفزدہ ہوتے ہیں اس طرح کے واقعات سے. کسی کی بیٹی کے ساتھ ذرا سا بھی کوئی دردناک واقعہ پیش نہ آئے، یہ تو بہت ہی قیامت خیز واقعہ ہے. تو اللہ تعالیٰ انصاف کا بول بالا کریں، ہماری عدالتیں صحیح فیصلے کریں. پولیس کو تو 100% مارکس جاتے ہیں کہ اس بار انہوں نے ایسی تفتیش کی اور اتنی تیزی سے کی ہے جو اس سے پہلے میں نے کسی کیس میں نہیں دیکھی. اور جو ڈی ایس پی ہیں عابد رشید، ان کے بقول اس طرح کا کیس انہوں نے اپنے پورے کریئر میں نہیں دیکھا ہے، اتنا بھیانک واقعہ انہوں نے نہیں دیکھا ہے. تو ایسے بھیانک کارروائی کرنے والوں کو سزا بھی بھیانک ملنی چاہیے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.